मसीह यीशु की आमद सानी के वक्त हर एक आंख उसे देखेगी। देखो वो बादलों के साथ आने वाला है और हर एक आंख उसे देखेगी, और जिन्होंने उसे छेदा था वो भी देखेंगे, और जमीन पर के सब कबीले उसके सबब से छाती पीटेंगे। बेशक, आमीन। खबरदार कोई तुमको गुमराह न कर दे, क्योंकि बतेरे मेरे नाम से आएंगे और कहेंगे कि मैं मसीह हूं, और बहुत से लोगों को गुमराह करेंगे, और बहुत से झूठे नबी उठ खड़े होंगे और बतेरों को गुमराह करेंगे। मसीह खुदावंद के ये अल्फाज हमें बहुत बड़ी गुमराही से हर रोज बचाते हैं। उस वक्त अगर कोई तुमसे कहे कि देखो मसीह यहाँ है या वहां है, तो यकीन न करना। हमें उसी यीशु का इंतजार करना है जिसकी दूसरी आमद बिल्कुल कलाम मुकद्दस के मुताबिक है। यही यीशु वापस आएगा। यह मकाम सलीब और मौत पर फतह पाने की बात का है, जब जैतून के पहाड़ से यीशु शागिर्दों के सामने आसमान पर उठा लिया गया। हमें अमाल के पहले बाब की इन आयात से वाज़ेह होता है, जब शागिर्द उसे आसमान की तरफ जाते गौर से देख रहे थे कि खुदावंद के दो फरिश्ते उनके दरमियान आ खड़े होते हैं और इस बात पर मोहर करते हैं कि यही यीशु आसमान पर से वापस आएगा। जी हाँ, यही यीशु जिसने इसराइल की गलियों और वादियों में मनादी की, बड़े बड़े निशानात और मौजज़े किए, दुनिया की सबसे बड़ी कलीसिया कायम की, जिसने दुखी इंसानियत पर शफकत और शिफा का हाथ रखा। जी हाँ, यही यीशु नासरी जिसने अपने खून का फिदिया देकर इंसानियत की निजात का बंदोबस्त किया। मसीह यीशु की आमदसानी जहाँ कलाम मुकद्दस के ऐन मुताबिक है, उसके साथ साथ ये सारा जलाली ज़हूर देखा भी जा सकेगा। मतलब ये कोई ढकी छुपी बात नहीं रहने वाली, बल्कि हर एक आंख उसे देखेगी। इस जाहो जलाल को देखने की गर्ज से मुकद्दस लूका रसूल की अंजील के 9वें बाब की 26वीं आयत से हमें पता चलता है कि वो अपने और अपने बाप और पाक फरिश्तों के जलाल में आएगा। और इसी आयत की रोशनी में लिया गया तस्वर मुसव्वर की आंख से कुछ इस तरह देखने में होगा। खुदावंद यीशु के ज़हूर को जहां सारी दुनिया देख सकेगी, वहां सुन भी सकेगी। मतलब हमारा खुदा खामोश रहने वाला नहीं। इस आयत से हम पर मजीद वाज़ेह हो जाता है कि हमारा खुदा किस तरह आसमान से एक बड़ी ललकार और मकर्रर फरिश्ते की और नरसिंगे की आवाज़ के साथ उतरेगा। ये वही आवाज़ है जिसकी कुदरत और ताकत से कब्रों में पड़े हुए मुर्दे तक बाहर आ जाएंगे। आज से तकरीबन 3000 साल पहले इसी आमदसानी की पेशन गोई हमें पुराने ऐहदनामा में भी मिलती है, जहां दाऊद नबी अपने खुदावंद खुदा को आसमान से एक भस्म करने वाली आग के साथ उतरते देखता है, और जिसके चारों तरफ एक बड़ी आंधी चलती है। आपको खुदावंद खुदा के उस जलाली दिन का इंतजार हो ना हो, या आप उसके लिए तैयार हो ना हो, ये हतमी और अटल है, ये होके रहेगा। हमारा मसीहा इसी जलाल और शान और शौकत के साथ आने वाला है। हर कोई अपने मसीहा का इंतजार कर रहा है। यहाँ वाज़ेह रहे कि पूरी दुनिया में बहुत सारे लोग अपने अपने मसीहा का इंतजार कर रहे हैं, यानी दूसरे मज़हब के लोग भी अपने अपने बचाने वाले का इंतजार कर रहे हैं। यहाँ थोड़ा आपको अजीब लगेगा, लेकिन ये वही मकाम है जिसके बारे में मसीह खुदावंद ने पहले ही आपको खबरदार कर रखा है कि तुमको कोई गुमराह न करे। जैसे हिंदू काल की देवी का मसीहा के तौर पर इंतजार कर रहे हैं,
اور جیسے یہودی جنہوں نے مسیح یسوع کو رد کیا تھا آج بھی اپنے کسی دوسرے مسیحا کا انتظار کر رہے ہیں، اسی طرح اسلام اپنے عقیدہ کے تحت امام مہدی کا انتظار کر رہے ہیں جو آ کر کے دجالی قوتوں سے ٹکرائیں گے، دنیا کو متحد کریں گے اور ہر ایک کو انصاف ملے گا۔ بدھازم میں لوگ میترایا پر یقین رکھتے ہیں کہ وہ ہزاروں سال پہلے یہاں موجود تھا اور دوبارہ آنے کو ہے۔ زراستھنزم میں لوگ شاہ بیرام کا مسیحا کی حیثیت سے انتظار میں ہیں اور جدید تعلیم کے پیروکار اپنے کسی کائناتی مسیحا کا انتظار میں ہیں جسے وہ کاسمک کرائسٹ کہتے ہیں۔ پوری دنیا میں ہر ایک مذہبی نظام کے ماتحت چلنے والے لوگ اپنے اپنے مسیحا کا انتظار کر رہے ہیں اور ہمیں صرف سچے مسیحا کے استقبال کے لیے تیار رہنا ہے۔ اور ہاں، صرف تیار ہی نہیں بلکہ خبردار بھی رہنا ہے، کیونکہ کلام مقدس کے مطابق بہت بڑا دھوکے باز بھی آپ کے راستے میں کھڑا ہے جو ہر وقت اسی کوشش میں رہتا ہے کہ آپ کو مسیح یسوع کی محبت سے الگ کرے۔ اور کچھ عجب نہیں، کیونکہ شیطان بھی اپنے آپ کو نورانی فرشتہ کا ہم شکل بنا لیتا ہے۔ اس وقت وہ بے دین ظاہر ہوگا جسے خداوند یسوع اپنے منہ کی پھونک سے ہلاک اور اپنی آمد کی تجلی سے نیست کرے گا۔ یہ وہی بے دین ہے جو اپنی جھوٹی قدرت، نشان اور عجیب کاموں سے بہت سے لوگوں کو گمراہ کرے گا۔ یہ وہی لوگ ہوں گے جنہوں نے مسیح یسوع کی محبت کو اختیار نہیں کیا جس سے ان کی نجات ہوتی۔ جب خداوند یسوع اپنے قوی فرشتوں کے ساتھ بھڑکتی ہوئی آگ میں آسمان سے ظاہر ہوگا اور جو خدا کو نہیں پہچانتے اور ہمارے خداوند یسوع کی خوشخبری کو نہیں مانتے ان سے بدلہ لے گا، وہ خداوند کے چہرہ اور اس کی قدرت کے جلال سے دور ہو کر ابدی ہلاکت کی سزا پائیں گے۔ ان آیات میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ شیطان اپنی جھوٹی قدرت سے وہی عجیب کام اور نشان دکھائے گا جو معجزات خداوند یسوع اپنے وقت میں لوگوں کے درمیان کرتے رہے۔ اس کا یہی کام لوگوں کے لیے بہت بڑا دھوکہ ثابت ہوگا، لیکن وہ لوگ جو خداوند یسوع کی محبت کو اپنی زندگی بنا چکے ہیں اور اس کو اپنا نجات دہندہ قبول کر چکے ہیں، وہ اس بے دین کے فریب میں نہیں آئیں گے چاہے کچھ بھی ہو۔ یہاں ایک خاص بات یہ ہے کہ وہ لوگ جانتے ہیں کہ شیطان عجیب کام یا معجزات تو دکھا سکتا ہے مگر خداوند یسوع کی جیسی آمد ثانی اور قدرت اور جلال میں نہیں آ سکتا۔ کیونکہ خداوند یہوہ پاک خدا قادر مطلق خدا ہے، خود مختار، عزت و عظمت اور شان و شوکت والا ہے، اس لیے ابلیس کو مسیح یسوع کی اسی جاہ و جلال اور شان و شوکت کے ساتھ آمد ثانی کی نکالی یا جال سازی کی اجازت نہیں ہے۔